मसीही इतवार को क्यों इबादत करते हैं जबकि हफ्ता यानी सब्बत को इबादत करना जरूरी था? यीशु मुकम्मल तौर पर खुदा और मुकम्मल तौर पर इंसान कैसे हो सकते हैं? कैथोलिक और प्रोटेस्टेंट बाइबल में मुख्तलिफ किताबें क्यों रखते हैं? खुदा का बेटा कैसे हो सकता है? क्या ये शिर्क नहीं? मसीही तस्लीस क्यों मानते हैं? क्या ये तीन खुदा नहीं है? क्या बाइबल वक्त के साथ बदल चुकी है या इसमें तब्दीली आई है? जवाब तो है। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, मसीह खुदावंद के अफजल व आला इसमें आज़म में आज फिर नवीद मलिक आपकी खिदमत में हाजिर है और सलाम पेश करता है। दिल की गहराइयों से रब्बुल इज्जत का ममनून हूं। यह खूबसूरत वक्त उसने मेरे जीवन में बख्शा है कि मैं आपके साथ होकर ऑनलाइन एक बरादराना और दोस्ताना रूह में बात करने वाला हो सकूं, और मैं आपकी मोहब्बत और प्यार के लिए भी और आपकी दुआओं के लिए भी शुक्रगुजार हूं, और इस बात के लिए भी कि आप मेरा प्रोग्राम जवाब तो है बड़े गौर से सुनते और देखते हैं। मैं इस बात के लिए खुदावंदे करीम का शुक्र अदा करते हुए ममनून हूं जीसस क्राइस्ट टेलीविजन और उसकी पूरी टीम के लिए, जिन्होंने अपना यह खूबसूरत प्लेटफॉर्म मुहैया किया जहां पर मैं अपने प्रोग्राम जवाब तो है मैं आपके सवालात के जवाबात दे सकूं। और मेरा यकीन है कि जो कुछ मैं आपके साथ शेयर करता हूं वो मैं दिल से करता हूं, और ये बातें आपके लिए बहुत ही ईमान अफरोज, रूहानी तरक्की और ज़ेवरे इल्म में और ज्यादा इजाफा का सबब होंगी। और जैसा कि आप जानते हैं, मैं अक्सर औकात अपने इस प्रोग्राम में, जैसा नाम से जाहिर है, जवाब तो है, आपके सवालात मेरे पास लाइन अप हुए होते हैं और मैं उन सवालात पर कुछ तहकीक करता हूं, कुछ स्टडी करता हूं, और माबाद मैं एक टाइम सेट करता हूं कि इन प्रोग्राम्स में आपके सवाल के जवाब को रिकॉर्ड किया जाए और फिर ऑन एयर किया जाए। आपके सवालात का बहुत फायदा होता है। नंबर एक मेरे लिए, क्योंकि बहुत सारे सवालात ऐसे होते हैं जिनका जवाब मेरे पास नहीं होता और मुझे उन जवाबात पर तहकीक करनी पड़ती है, और वैसे भी कोई ऐसा शख्स नहीं कि हर सवाल का जवाब उसके पास हो। और यूं अगर आप मेरे मुसलमान दोस्त हैं तो आपका फायदा होता है, आपके सवाल का जवाब आपको मिल जाता है। मेरा फायदा होता है कि मेरे इल्म में और ज्यादा इजाफा होता है। लेकिन जो मेरे मसीही भाई और बहनें हैं, उनका फायदा यूं होता है कि एक तो वाकई उनके ज़ेवरे इल्म में इजाफा होता है, दूसरा उनकी रूहानी तौर पर और ज्यादा तरक्की और ईमान की मजबूती होती है। इसलिए आप सवाल करते रहें, हम जरूर आपके सवाल की जब बारी आएगी तो आपको जवाब देते रहेंगे। और जैसे इससे पहले के प्रोग्राम्स में मैं कहता चला आ रहा हूं, नीचे व्हाट्सएप नंबर लिखा हुआ है, आप उस पर हमें मैसेज कर सकते हैं, ईमेल कर सकते हैं। हम जरूर ईमेल में भी आपके सवाल को जरूर लेंगे और मुनासिब वक्त पर जवाब देंगे। और मैंने यह भी कहा था कि मेरी अपनी एक वेबसाइट भी है, आप उसकी सर्च करें, उसकी छानबीन करें, बहुत कुछ उस वेबसाइट पर आपके फायदे के लिए है। 100 से ज्यादा सवालों के मतन और वॉइस में आपको जवाबात मिलेंगे, ऑनलाइन कोर्सेज मिलेंगे, मेरी अपनी कुतुब आपको मिलेगी। और ये सारे प्रोग्राम्स जो आप इस वक्त देख रहे हैं, आप जाएंगे प्रोग्राम्स में तो जब आप JC TV देखेंगे तो वहां पर ये प्रोग्राम्स आपको मिल पाएंगे।
اور یقیناً آپ کے لیے حوصلہ افزائی ہوگی اور یہ اچھا ہوگا کہ آپ ان پروگرامز کو دوسروں سے بھی شیئر کریں تاکہ اوروں کا بھی فائدہ ہو سکے. آمین. عزیزو، آج ایک اور سوال آیا، اور ویسے تو میں نے کئی دفعہ اس سوال کی بابت سنا بھی، اور اکثر اوقات میرے مسلمان دوست یہ سوال کرتے ہیں، اور اس سوال کے پیچھے ایک اور ریزن یہ ہے کہ جو آپ کی مقدس کتاب ہے اس کتاب میں اس سوال کی جو بنیاد ہے وہ وہاں پر تحریر ہے آلریڈی. تو پھر سوال کیا ہے کہ جی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا حال تو آدم جیسا ہے، تو کیا واقعی آپ جو عیسائی لوگ ہیں آپ سمجھتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا حال حضرت آدم جیسا ہے؟ یہ سوال مجھ سے کیا گیا ہے، اور اب آپ سوال کے جواب کو سنیے گا. شاید آپ میں سے کچھ کے ذہن میں ابھی تک سوال ہی نہ کلیئر ہو، اور اگر سوال اتنا کلیئر نہیں ہے تو جب آپ جواب سنیں گے تو خود بخود آپ کا سوال بھی کلیئر ہو جائے گا اور جواب بھی کلیئر ہو جائے گا. کیا خداوند یسوع مسیح کا حال آدم جیسا ہے؟ کیا وہ ایک ہی طرح کے ہیں؟ ان میں کوئی فرق تو نہیں ہے؟ ایک ہی طرح کے ہیں؟ ہم اس موضوع پر تھوڑی دیر کے لیے بات کرنا چاہتے ہیں کیونکہ یہی سوال ہم سے پوچھا گیا ہے. بھائی، میں آپ کو چند ایک پوائنٹس جن کو میں نے تحریر کیا ہے آپ کے سامنے آدم اور یسوع مسیح دونوں کے بارے میں رکھنا چاہتا ہوں. آپ کو خود ہی پتہ چل جائے گا بعد اس سوال کے جواب دینے کے، اور دیانتدار ہو کر تحقیق کرنے کے ذریعہ آپ کو اس سوال کا جواب اور بہتر طریقہ سے مل جائے گا. لیکن پتہ ہے کیا ہے، بعض اوقات ہم سوال کرتے ہیں لیکن سیکھنے کی روح سے نہیں، ہم اٹیک کرنے کی روح سے کرتے ہیں. لیکن اگر واقعی ہم تحقیق کی روح سے کچھ حاصل کرنے کے لیے سوال کریں تو یقیناً ہمیں سوال کا جواب ملتا ہے. تو اس لیے میں یوں کہوں گا کہ بعض اوقات ہم نے تعصب کی اینک لگائی ہوتی ہے، اور جب تک ہم اس تعصب کی اینک کو اتاریں گے نہیں اس وقت تک بات نہیں بنے گی. اور ساتھ ہی ساتھ بعض اوقات یہ ہوتا ہے میں صحیح ہوں، میں سچا ہوں، باقی سب کچھ بھی نہیں ہے. اور جب تک ہم ان باتوں کا اپنی زندگی سے ازالہ نہیں کریں گے، اپنے آپ کو ایک طالب علم کی حیثیت سے نہیں دیکھیں گے، تب تک بات نہیں بنے گی. اس لیے آپ بھرپور توجہ دیجئے. دیکھیے، آدم خاک الارض سے بنے ہیں. آپ تورات کی کتاب اٹھا کر دیکھیے اور اس کی پہلی کتاب پیدائش اور اس کا پہلا اور دوسرا 2 ابواب کتنی دیر لگے گی؟ حد ہوگی تو 10 منٹ. آپ پڑھ کر دیکھیے، آپ کو تمام ڈیٹیل آدم کے بارے میں مل جائے گی. لیکن میں مختصر طور پر یہ کہوں گا، آدم کو ڈسٹ یعنی خاک سے لیا گیا، اور پھر کلام میں لکھا ہے اس کے نتنوں میں خدا نے زندگی کا دم پھونکا اور آدم ذی نفس یعنی جیتی جان ہو گیا. سمجھ رہے؟ تو آدم کو خاک سے بنایا گیا، خاک سے آدم کو بنایا گیا. لیکن جب آپ خداوند یسوع مسیح کے بارے میں بات کرتے ہیں تو خداوند یسوع مسیح کو بنایا نہیں گیا. کوئی ایک آیت بھی آپ ایسی نہیں دکھا سکتے
جس میں خداوند یسوع مسیح کو بنایا گیا ہو. اور حقیقت تو یہ ہے کہ مسیح خداوند تو بذات خود بنانے والے ہیں، خالق ہیں. اور وہ کیسے؟ کیونکہ اگر آپ نے میرے پچھلے پروگرامز دیکھے ہوں جو گزر چکے ہیں تو آپ نے اس موضوع پر سنا ہوگا کہ خداوند یسوع مسیح خدا کا کلمہ ہے. وہ تثلیث کے موضوع پر بات کرتے ہوئے میں نے آپ سے بات کی تھی اور یہ بھی کہا تھا کہ کلمہ اور خدا کا روح خدا میں اس وقت سے ہیں جب سے خدا ہے. اب خدا کب سے ہے مجھے نہیں معلوم، کب تک رہے گا مجھے نہیں معلوم. مجھے صرف اتنا ہی ریفرنس اور حوالہ ملتا ہے کہ وہ ازل سے ابد تک حمد اور ستائش اور تعریف کے لائق ہے. یوں میں کہوں گا کہ ایک کلمہ ہونے کی صورت میں جب سے خدا ہے اس وقت سے یسوع مسیح بطور کلمہ میں خدا میں تھے. سمجھ رہے ہیں آپ؟ جب سے خدا ہے اس وقت سے کلمہ کی صورت میں وہ ذات الہی میں خدا کی ہستی میں موجود تھے. تو پھر جب آدم کو بنایا گیا خاک الارض سے تو کیا کلمہ کی صورت میں وہ بنانے میں شامل نہیں تھے؟ ایک ہی شخصیت ہے جس میں کلمہ ہے، جس میں روح ہے، اور وہ شخصیت جب کام کرتی ہے تو اس میں جتنی بھی ہستی ہے وہ ساری کی ساری کام کرتی ہے. ابھی میں آپ سے بول رہا ہوں، میرا پورا روح جان بدن اس وقت مگن ہے آپ سے بات کرنے کے لیے. کسی کا بیٹا آپ سے بول رہا ہے، کسی کا بھائی آپ سے بول رہا ہے، کسی کا باپ آپ سے بول رہا ہے، کسی کا شوہر آپ سے بول رہا ہے. میں ہی ہوں، میں ایک ہی شخص ہوں، لیکن یہ تمام رشتے مجھ میں آپ دیکھ سکتے ہیں. لہذا خداوند یسوع مسیح کلمہ کی صورت میں خدا میں موجود تھے جب آدم کو بنایا گیا. اس سے مراد آپ خالق ہونے کی حیثیت سے آدم کے بنانے والے تھے. اور بعد میں اگر آپ کو یہ شرف حاصل ہو، برا نہ سمجھیں، تو اگر آپ یوحنا کی معرفت لکھی گئی انجیل مقدس اور اس کے پہلے باب کی تلاوت کریں تو آپ کو پتا چلے گا کہ سب چیزیں اس کے وسیلہ سے بنائی گئی. کس کے وسیلہ سے؟ کلمہ. کلمہ کون ہے؟ یسوع مسیح. سب چیزیں اس کے وسیلہ سے بنائی گئیں اور کوئی بھی چیز اس کے وسیلہ کے بغیر نہیں بنائی گئی. یہ ایک نقطہ ہے جس پر میں نے بات کی ہے. اب آتا ہوں دوسرے نقطے پر. آدم کا اس دھرتی میں زمین سے بنائے جانے کا ایک نقطہ آغاز ہے. یعنی کب حضرت آدم بنائے گئے، خدا نے بذات خود ان کو بنایا، ان کا ایک نقطہ آغاز ہے. ہاں ہم مسیح یسوع کی اس دنیا میں ظاہر ہونے، پیدا ہونے کی تاریخ کے بارے میں تو بحث و مباحثہ کر سکتے ہیں. اگلے پروگرامز میں اس کے بارے میں بات کروں گا. لیکن اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ وہ بصورت کلمہ خدا کی ہستی میں اس وقت سے موجود تھے جب سے خدا ہے. یہ دوسری بات تھی جو میں آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں کہ آدم کا ایک نقطہ آغاز ہے، لیکن یسوع مسیح کا کوئی نقطہ آغاز نہیں ہے.
خدا کا کوئی آغاز نہیں ہے، وہ ازل سے ہے، اور ازل کب سے ہے میں کوئی ڈیٹ فکس نہیں کر سکتا۔ ابد تک رہے گا، لیکن ابد تک کب تک ہے میں کوئی ڈیٹ فکس نہیں کر سکتا۔ وہ ہمیشہ سے ہمیشہ تک ہے، ازل سے ابد تک ہے۔ اور اسی لیے تو میں کہتا ہوں کلمے کے آغاز کی بابت مجھے کوئی معلوم نہیں ہے۔ ہاں، جسم میں اس دنیا میں ظاہر ہونے کے تعلق سے میں بات کر سکتا ہوں، لیکن بحیثیت خدا کے، کلمہ کی صورت میں خدا میں ہونے کے اعتبار سے، یہ میں کوئی ڈیٹ نہیں بتا سکتا کہ وہ کب سے ہے، کیونکہ میں خدا کی ذات کے بارے میں، خدا کی ہستی کے بارے میں بات کر رہا ہوں، اور ہم اپنے بڑے لمیٹڈ، محدود سے علم کے مطابق اس ذات لامحدود کی بابت کیسے سوچ سکتے ہیں کہ سب کچھ مجھے سمجھ آ جائے گا؟ ہمارا علم انتہائی ناقص اور کمزور ہے، ہم محدود ہیں، اور ذات الہی لامحدود، اور اس نے اپنی ہستی کی بابت اتنا ہی ہم پر ظاہر کیا جتنا ہمیں جاننے کی ضرورت تھی، اور جو ہمارے جاننے کی ضرورت نہیں تھی اس نے اس سے زیادہ ہم پر ظاہر کیا بھی نہیں۔ اور نمبر 3 جو میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ جب جنت ارضی باغ عدن میں حضرت آدم پر آزمائش آتی ہے، ابلیس لعین نے جب ان کو آزمایا تو آدم اس آزمائش میں گر جاتے ہیں، اور یوں خدا کی نافرمانی کر بیٹھتے ہیں، اور یوں گناہ کے مرتکب ہوتے ہیں۔ لیکن اگر آپ مقدس متی کی معرفت لکھی گئی انجیل مقدس اور اس کے 4 باب کا مطالعہ کریں، میں نے گزرے پروگرامز میں 2-3 دفعہ ذکر کیا ہے، تو اس 4 باب میں ابلیس نے یسوع مسیح کو بھی آزمایا، لیکن یہاں پر خداوند یسوع مسیح آزمائے تو گئے، لیکن وہ آزمائش میں پورے اترے، آپ نے نافرمانی نہیں کی۔ آدم آزمائے گئے، آزمائش میں گر گئے، نافرمانی کی، گناہ کیا، اور یوں گناہ ساری دنیا میں پھیل گیا۔ یسوع مسیح بھی آزمائے گئے، آپ آزمائش پر پورے اترے، آپ نے نافرمانی نہیں کی، آپ نے گناہ نہیں کیا۔ اس سے بڑھ کر اور فرق آپ کیا جاننا چاہتے ہیں؟ اس بات کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ تو گویا آدم نے گناہ کیا، اور جو خداوند یسوع مسیح ہے ان کی بابت کتب سماویہ میں ہمیں یہ بات کلیئرلی ملتی ہے کہ مسیح نے کوئی گناہ نہیں کیا، وہ ہماری طرح ہر اعتبار سے آزمائے گئے تو بھی انہوں نے کوئی گناہ نہیں کیا۔ چنانچہ پطرس کے خط میں لکھا ہے، ہماری خلاصی، ہماری مکتی اور ہماری نجات فانی چیزوں یعنی سونے چاندی سے نہیں ہوئی، بلکہ ایک بے عیب برہ مسیح یسوع کے بیش قیمت خون سے ہوئی۔ کیسا برہ؟ بے عیب۔ اگر آپ عیب دار ہوتے تو گناہگار انسان کے لیے آپ کفارہ نہیں ہو سکتے تھے، اسی لیے آپ بشر بن کر اس دنیا میں آئے، بے گناہ زندگی گزاری، آزمائشوں پر غالب آئے، اور اسی لیے میرے لیے اور آپ کے لیے ایک حتمی اور فائنل اور آخری قربانی آپ نے گزرانی۔ تو گویا آدم نافرمان ہوئے، اور خداوند یسوع مسیح کی بابت ہم دیکھتے ہیں کہ وہ مکمل طور پر تا حیات فرما بردار رہے۔ اس بات کو سمجھنے کی ضرورت۔ اگلا پوائنٹ، جب ہم آدم کی بابت دیکھتے ہیں تو بالآخر تقریباً 930 برس کی عمر میں
आदम इस दुनिया से चले गए। 70 कम 1000 साल आपकी उम्र थी और यूं आप इस दुनिया से चले गए। बाय द वे, मैं आपको यह बात बताता चलूं कि गुनाह में गिरने से पहले हम मौत का कोई तसव्वुर नहीं देखते। खुदा ने इंसान को मरने के लिए तो बनाया ही नहीं था। यह गुनाह है जिसके सबब से मौत दुनिया में आई, क्योंकि गुनाह की मजदूरी मौत है। और किताब मुकद्दस में यह बात बड़े वाज़े तौर पर हमें नजर आती है कि गुनाह के सबब से, एक आदमी के सबब से मौत दुनिया में आई, और वो एक आदमी जिसने गुनाह किया वो आदम है। ताहम आदम ने गुनाह किया और गुनाह की मजदूरी मौत है। यूं आदम बिल आखिर एक दिन लुकमाए अजल हो गए, मर गए, क्योंकि गुनाह किया और गुनाह की मजदूरी मौत है। लेकिन जब मैं मुनज्जी आलमीन मसीह खुदावंद की बात करते हैं तो मरे तो आप भी हैं, लेकिन आपने कोई गुनाह नहीं किया था कि जिस सबब से आप गुनाह की मजदूरी मौत मर जाएं। आपकी मौत इस बात का सबूत था कि कुल जहान के इंसानों की, इधर तवज्जो दीजिए, इधर, आपकी मौत और मेरी मौत आपने अपने ऊपर ले ली और यूं आप मर गए। आप आए ही इसीलिए थे। आपने फरमाया कि मैं इसलिए आया हूं कि अपनी जान बहुतेरों के बदले फिदिया में दूं। अगर वो ना मरते तो फिर मेरा कोई बचाव का रास्ता नहीं था, आपके बचाव को कोई रास्ता नहीं था। यह खुदा का मंसूबा था कि गुनाहगार इंसान की निजात यसु मसीह के अजीम कुफारे पर ईमान लाने के वसीला से हो। लिहाजा मसीह खुदावन मर गए, अपनी मौत अपने गुनाह के सबब से नहीं, क्योंकि आपने कोई गुनाह नहीं किया था। मेरे और आपके गुनाहों की खातिर आप मर गए। तो क्या पॉइंट है? आदम अपने गुनाह के एतबार से मर गए, लेकिन खुदावंद यीशु मसीह मेरे और आपके, इवन कुल जहान के लोगों के गुनाहों की खातिर मर गए। और यह खुदा का मंसूबा, खुदा का प्लान था, जिस पर ईमान लाने से मैं और आप निजात और गुनाहों की मुआफी और अब्दी हयात के वारिस ठहरते हैं। और इसके बाद यहां तक ही बात खत्म नहीं होती, बल्कि आगे भी बात बनती है, और वो ये है कि जब आदम को मौत आई, आप मर गए तो मरे ही रहे। तारीख कहीं से साबित करती है कि उनकी कब्र फलां जगह पर है। और बाय द वे, मैंने एक किताब एक खुदा के अजीम खादम की पढ़ी थी, बल्कि मैंने उसका पेश लफ्ज भी लिखा था। और आपने उस किताब में यह लिखा है कि जहां पर आदम को रखा गया था, शुरू में जब आदम का पांव का तलवा टिका, वो इराक के शमाली इलाका में वो जगह मौजूद थी जहां पर इंसान का सबसे पहला तलवा टिका, जहां पर इंसान ने गुनाह किया, जहां सबसे पहला खून हुआ, जहां सबसे पहले मौत आई, और जहां सबसे पहली कब्र है। मुझे नहीं मालूम, क्योंकि मैं वहां गया नहीं हूं, लेकिन ये जिस आलम ने किताब लिखी, मैं उनकी बात करता हूं, और वो आलम अभी खुदावंद के पास पहुंच गए हैं। तो कहने का मतलब ये कि आदम मर गए तो मरे ही रहे, लेकिन यीशु मसीह जब मर गए गुनाहगार इंसान के लिए, तो वो मरे ही नहीं रहे। अंबिया की पेशेन गोयों के मुताबिक आप तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठे, और हमारा ईमान है, लिखा भी है कि वो जिंदा है।
इवन आपने बजाते खुद बाइबल मुकद्दस की आखिरी किताब मुकाशफा की किताब में कहा, मैं मर गया था, जिंदा हुआ हूं और अब्दुल-आबाद जिंदा रहूंगा। आमीन। कोई ऐसा शख्स नहीं जिसने इस तरह का दावा किया हो कि मैं अब्दुल-आबाद जिंदा रहूंगा। क्या आपको आदम और मसीह में कुछ फर्क नजर आता है? जरा गौर कीजिएगा। और हमारी बात यहां तक ही खत्म नहीं होती, बल्कि आगे भी। और वो क्या? आदम खाक से थे, मर गए और फिर खाक में दोबारा चले गए। सुन रहे हैं? गौर से सुनिएगा। आदम को खाक से लिया गया और बनाया गया, और बाद इस मर्ग आदम दोबारा से खाक में लौट गए। लेकिन जब हम यीशु मसीह की बात करते हैं तो आपको खाक से नहीं बनाया गया, खुदा में पहले ही से कलमा की सूरत में मौजूद थे, और वो कलमा जिस्म इख्तियार करके इस दुनिया में आया। गोया मैं ये कह रहा हूं कि आप आसमान से थे और फिर मरने के बाद, जी उठने के बाद, फिर दोबारा से आप जहां से आए वहां पर गए, आसमानी थे और आप आसमान पर गए हैं। जो जमीनी था वो जमीन में गया, जो आसमानी था वो आसमान पर गया है। इस बात को समझने की जरूरत है। एक और बात, जो जमीनी था वो जमीन में गया, जो आसमानी था वो आसमान पर गया। लेकिन एक और बात याद रखिए, जो जमीनी था ना, वो जमीन की राह जानता है, उसको आसमान की राह का पता नहीं है। लेकिन जो आसमानी था और है, वो आसमान की राह जानता है, क्योंकि वो आसमान से आया। जो जमीन से आए और जमीन में चले गए, वो आपको जमीन में ही लेकर जाएंगे। और जो आसमान से आया वो आसमान की राह जानता है, उस पर ईमान लाने से वो आपको आसमान पर ले जाएगा। लिहाजा उस पर ईमान लाइए ताकि आपका जीवन बच सके। और आखिरी बात, एक दिन ऐसा आएगा कि जब आदम को मसीह यीशु के कुटहरे में खड़ा होना पड़ेगा, क्योंकि आपके ईमान के मुताबिक भी यीशु मसीह अदालत करेंगे। अपनी किताब अच्छी तरह पढ़ के देखें मेरे मुसलमान भाई। और इंजील मुकद्दस में तो है ही कि खुदा बाप ने अदालत का सारा इंतजाम बेटे के सुपुर्द किया है। तो मसीह यीशु, वो वक्त आएगा जब अदालत करेंगे और आदम आपके कुटहरे में खड़े होंगे। तो अब आपको पता चल गया कि आदम और मसीह में किसी भी तरह का कोई मेल नहीं है। आप कभी भी यह नहीं कह सकते कि आदम का हाल मसीह का सा है। नहीं, जमीनों आसमान का फर्क है। और ये बातें मैंने ऐसे ही आपको नहीं कह दी, हमारे पास ऑलरेडी एक एक पॉइंट का सबूत मौजूद है। आप तहकीक करें तो आपको तमाम तर डिटेल्स बड़े वाज़े तौर पर मिल जाएंगी। इसलिए मेरे अजीज भाइयों और बहनों, गौर कीजिएगा इन बातों पर और सुनी सुनाई बातों पर तकिया ना कीजिए। तहकीक करना मेरा और आपका हक बनता है, इसलिए लाजिम है कि तहकीक करें। शुक्रिया इन प्रोग्राम्स को देखने के लिए। आज फिर मैं आपसे यही अर्ज करूंगा कि आइंदा भी हमारा प्रोग्राम जवाब तो है, देखते रहिए, लेकिन सिर्फ और सिर्फ जीसस क्राइस्ट टेलीविजन पर।
جواب تو ہے